Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu My name is Mani. and you're watching दिल Dil से Se react. React. तो गाइस आज हम एक बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं, क्योंकि आज की वीडियो का टाइटल है हमारे मुस्लिम भाई जो हैं वो रोजा क्यों रखते हैं, बिल्कुल। रमजान क्यों मनाई जाती है। मतलब हमें बहुत क्यूरियोसिटी है हाँ। कि 40 दिन के रोजे पहले तो वो रख कैसे लेते हैं और और बड़ा दूसरा क्यों रखते हैं। बड़ा डिफिकल्ट प्रोसेस है। हाँ। हमने देखा है जो हमारे मुस्लिम भाई हैं, मतलब वो रखते बहुत हैं मुश्किल और है। इतना शेड्यूल, इतना पूरा डिसिप्लिन के साथ रहना पड़ता है, किसी को बुराई नहीं करते और पूरा पूरा फॉलो करते जैसे हैं। हमारे में तो फास्टिंग होती है तो हाँ, पानी पी लेते हैं, पानी उनमें पी तो लेते हैं। पानी भी नहीं पीते आप रोजा तो बड़ा रोजे में। डिफिकल्ट है। एज ए नॉन मुस्लिम हमें बड़ी क्यूरियोसिटी होती थी यार कि यार कितनी अच्छे से मतलब दीन के रास्ते पे बिल्कुल, चलते हैं ना लोग, बिल्कुल। मतलब मुस्लिम भाईचारे के लोग। लेकिन ये मनाया क्यों जाता है, इसके पीछे हिस्ट्री क्या है और रमजान क्यों मनाई जाती है, तो देखते हैं वीडियो में क्या बताया गया है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला कुरान पाक की सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है, रमज़ान का महीना जिसमें कुरान पाक उतरा, जिसमें लोगों के लिए हिदायत और रहनुमाई और फैसले की रोशन बातें हैं, तो तुम में से जो कोई भी ये महीना पाए तो ज़रूर इसके रोज़े रखे, और जो बीमार या सफ़र में हो तो उतने दिनों के रोज़े और दिनों में रखे। अल्लाह तबारक व ताला तुम पर आसानी चाहता है और तुम पर दुश्वारी नहीं चाहता, और इसीलिए कि तुम गिनती पूरी करो और अल्लाह तबारक व ताला की बड़ाई बयान करो, इस बात पर कि अल्लाह तबारक व ताला ने तुम्हें हिदायत दी और ताकि तुम शुक्रगुजार बन जाओ। प्यारे दोस्तों, माह रमज़ान की हकीकत क्या है? अल्लाह तबारक व ताला ने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े मुसलमानों पर क्यों फ़र्ज़ किए और रोज़े के फ़र्ज़ होने की वजह क्या है? रोज़ा रखने से इंसान को क्या मिलता है और क्या रमज़ानुल मुबारक में रिज़्क़ को बढ़ा दिया जाता है? और रमज़ानुल मुबारक के मुबारक इस महीने में अल्लाह तबारक व ताला की रहमतें किस तरह नाजिल होती है? और रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में शैतान को कैद क्यों कर दिया जाता है? इस मुक़द्दस माह मुबारक में अल्लाह तबारक व ताला कितने लाख लोगों को बख्श देता है? अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों पर इस माह मुक़द्दस में वो कौन कौन से 5 ख़ास करम फरमाता है जो इससे पहले किसी उम्मत पर नहीं फरमाए? और रमज़ान की हर मुक़द्दस और बाबरकत रात में कितने हजार लोगों को बख्श दिया जाता है और कितने लाख लोगों को जहन्नम से आज़ादी मिलती है? और वो कौन से बदकिस्मत लोग हैं जिनको इस मुक़द्दस महीने में भी नहीं बख्शा जाता? और रमज़ानुल मुबारक में गुनाह करने वाले लोगों के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कौन कौन से दर्दनाक अज़ाबात बतलाए? प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें और इस वीडियो को एक लाइक करें, ताकि लाइक करने से ये वीडियो हर तरफ पहुंच जाती है। प्यारे दोस्तों, माह रमज़ानुल मुबारक के 4 नाम हैं: माह रमज़ान, माह सबर, माह मुआशात और माह उशअते रिज़्क़। इसको सबर इसलिए कहा जाता है क्योंकि रोज़ादार रोज़ा रख के अल्लाह तबारक व ताला की रज़ा के लिए सब्र करता है, और फिर अल्लाह तबारक व ताला उस रोज़ेदार को उस सब्र का बदला देता है, जिस तरह के अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला हूँ। माह मुआशात, मुआशात का माना भलाई करना। चूँकि इस महीने में तमाम मुसलमान ख़ास तौर पर अपने रिश्तेदारों से भलाई करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा सवाब हासिल करते हैं, इसीलिए इसको माह मुआशात कहा जाता है। माह उशअते रिज़्क़, इस महीने के अंदर अल्लाह तबारक व ताला इंसानों के रिज़्क़ को बढ़ा देता है और गरीब लोग भी अल्लाह तबारक व ताला की नेमतें खाते हैं, इसीलिए इसको माह उशअते रिज़्क़ कहा जाता है। हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब माह रमज़ान की पहली रात आती है तो
تو آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور پھر آخری رات تک وہ دروازے بند نہیں کیے جاتے۔ جو کوئی بندہ اس ماہ مبارک کی کسی بھی رات میں نماز پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ہر سجدے کے بدلے میں اس کے لیے 1500 نیکیاں لکھتا ہے، اور اس کے لیے جنت میں سرخ یاقوت جو ایک قیمتی پتھر ہے اس سے اس کا محل بنایا جاتا ہے۔ اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی ماہ رمضان کا پہلا روزہ رکھتا ہے تو اس کے پہلے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اور اس کے لیے صبح سے شام تک 70,000 فرشتے مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں، اور رات اور دن میں جب بھی وہ سجدہ کرتا ہے تو اس کے ہر سجدے کے بدلے میں جنت میں ایک ایسا درخت لگایا جاتا ہے جو اتنا بڑا ہوتا ہے کہ ایک گھڑ سوار اس کے سائے میں 500 سال تک گھوڑا چلاتا رہے۔ حضرت سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کو ماہ رمضان میں 5 چیزیں ایسی عطا کی گئی جو مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہ ملی۔ نمبر 1، جب ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی ان کی طرف نظر رحمت فرماتا ہے، اور جس کی طرف اللہ تبارک و تعالی کی نظر رحمت ہو جائے اسے کبھی بھی عذاب نہ دے گا۔ نمبر 2، شام کے وقت روزے دار کے منہ سے جو بو آتی ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی بہتر ہے۔ اور نمبر 3، فرشتے دن رات روزے دار کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اور نمبر 4، اللہ تبارک و تعالی جنت کو حکم فرماتا ہے کہ میرے نیک بندوں کے لیے تیار ہو جا، بہت جلد وہ دنیا کی تکلیفوں اور پریشانیوں سے میرے گھر اور رحمت میں سکون پائیں گے۔ اور نمبر 5، جب ماہ رمضان المبارک کی آخری رات آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی سب کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ اس وقت حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص نے کھڑے ہو کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کیا وہ لیلۃ القدر ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نہیں، کیا تم نہیں دیکھتے کہ مزدور جب اپنے کاموں سے فرصت ہو جاتا ہے تو اس کو مزدوری دی جاتی ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 5 نمازیں اور جمعہ اگلے جمعے تک اور ماہ رمضان اگلے ماہ رمضان تک گناہوں کا کفارہ ہے، جب تک کہ گناہ کبیرہ سے بچا جائے۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان شریف کی ہر رات آسمان میں صبح و صادق تک ایک اعلان کرنے والا فرشتہ یہ اعلان کرتا ہے، اے بھلائی مانگنے والے، ارادہ مضبوط کر لے اور خوش ہو جا، اور اے برائی کا ارادہ رکھنے والے، برائی سے رک جا۔ ہے کوئی معافی مانگنے والا جس کو معاف کر دیا جائے، ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ اس کی توبہ قبول کی جائے، ہے کوئی دعا مانگنے والا کہ اس کی دعا قبول کی جائے، ہے کوئی سائل کہ اس کا سوال پورا کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک کی ہر رات میں افطار کے وقت 60,000 گنہگاروں کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے، اور عید کے دن سارے مہینے کے برابر گنہگاروں کو بخش دیا جاتا ہے۔ اور ایک دوسری روایت میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ماہ رمضان المبارک کے ہر دن میں اللہ تبارک و تعالی 10 لاکھ لوگوں کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ماہ رمضان میں روزانہ افطار کے وقت 10 لاکھ ایسے گنہگاروں کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے جن پر گناہوں کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکا ہوگا، اور جمعہ کے دن اور رات کی ہر گھڑی میں ایسے 10 لاکھ گنہگاروں کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے۔
جو اللہ کے عذاب کے حقدار بن چکے تھے۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رمضان المبارک کی پہلی رات آتی ہے تو عرش عظیم کے نیچے سے مسیرہ نامی ہوا چلتی ہے جو جنت کے درختوں کو پتوں کو ہلا دیتی ہے۔ اس ہوا کے چلنے سے ایسی خوبصورت آواز پیدا ہوتی ہے کہ اس سے بہتر آواز آج تک نہیں سنی گئی۔ اس خوبصورت آواز کو سن کر بڑی بڑی آنکھوں والی خوبصورت حوریں ظاہر ہوتی ہیں، جہاں تک کہ وہ جنت کے اونچے محلات پر کھڑی ہو جاتی ہے، اور وہ حوریں کہتی ہے کہ ہے کوئی جو ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ لے اور ہمارا نکاح اس سے ہو جائے۔ پھر وہ حوریں دروگائے جنت سے کہتی ہے کہ آج یہ کیسی رات ہے۔ اس وقت جنت کے دروگا حضرت رضوان علیہ السلام حوروں سے کہتے ہیں، یہ ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات ہے، جنت کے دروازے امت محمدیہ کے روزے داروں کے لیے کھول دیے گئے ہیں۔ پیارے دوستو، روایت میں آتا ہے کہ جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا رنگ مبارک بدل جاتا اور آپ عبادت زیادہ کرتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں خوب دعائیں مانگا کرتے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رمضان آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اور رمضان المبارک کا مہینہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے کہ میرا بندہ زیادہ سے زیادہ میری عبادت کرے اور میری رضا حاصل کر لے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان المبارک میں شیاطین کو قید کر دیتا ہے تاکہ شیطان مردود میرے اور میرے بندے کے راستے میں نہ آئے، میری عبادت کر کے زیادہ سے زیادہ میرا نزدیکی حاصل کر لے۔ لیکن بد نصیب ہے وہ لوگ جو اس ماہ مقدس میں بھی اپنی خواہشات کے پیچھے لگے رہتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا والے کام چھوڑ دیتے ہیں اور اس ماہ مقدس کو بھی گناہوں کے اندر گزار دیتے ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان کو بھی اس پاک مہینے میں قید فرما دیتا ہے، اس کے باوجود بھی لوگ گناہوں میں ڈوبے رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اس بابرکت مہینے میں بھی اپنی بخشش نہ کروا سکے تو وہ کب کروائیں گے۔ پیارے دوستو، جو لوگ ماہ رمضان المبارک میں بھی گناہوں سے باز نہیں آتے، اس کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ چنانچہ حضرت سیدنا ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت ذلیل و رسوا نہ ہوگی جب تک وہ ماہ رمضان کا حق ادا کرتی رہے گی۔ تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، رمضان کے حق کو ضائع کرنا اور امت کا ذلیل و رسوا ہونا کیا ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ماہ رمضان میں حرام کاموں کا کرنا، اور پھر فرمایا کہ جس نے ماہ رمضان میں زنا کیا یا شراب پی تو اگلے رمضان تک اللہ تبارک و تعالی اور جتنے اللہ تبارک و تعالی کے فرشتے ہیں سب اس پر لعنت کرتے رہیں گے۔ پس اگر یہ شخص اگلے ماہ رمضان سے پہلے مر گیا تو اس کے پاس کوئی ایسی نیکی نہ ہوگی جو اسے جہنم کی آگ سے بچا سکے۔ تم ماہ رمضان کے معاملے میں ڈرو، کیونکہ جس طرح اس ماہ رمضان کے مہینے میں نیکیاں بڑھا دی جاتی ہے، اسی طرح گناہوں کا بھی معاملہ ہے۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ روزہ رکھنے کا مقصد کیا ہے اور روزہ کس پر فرض ہے، اور وہ کون سے لوگ ہیں جن کو رمضان میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ چنانچہ اس کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کی سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے، اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے کہ اگلوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، اور یہ گنتی کے دن ہے تو تم میں جو کوئی بیمار ہو یا سفر میں ہو
تو اتنے روزے اور دنوں میں رکھے، اور جنہیں اس کی طاقت نہ ہو تو اس کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا، اور پھر جو اپنی طرف سے نیکی زیادہ کرے تو اس کے لیے بہتر ہے، اور روزہ رکھنا تمہارے لیے زیادہ بھلا ہے اگر تم جانو۔ پیارے دوستو، قرآن پاک کی اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ رکھنے کا مقصد بیان فرمایا کہ اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ۔ اسی آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کا بھی ذکر فرمایا جن کو رمضان میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم بیمار ہو یا سفر پر ہو۔ اس آیت کریمہ سے پتہ چلا کہ مسافر پر روزہ فرض نہیں، جو شرعی سفر پر ہو اس کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، اور جو اتنا بیمار ہو کہ روزہ نہیں رکھ سکتا اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ چھوڑنے کی اجازت عطا فرمائی ہے۔ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میں تم لوگوں پر تنگی نہیں چاہتا، آسانی چاہتا ہوں۔ پیارے دوستو، جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر مسلمان پر نماز فرض فرمائی، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماہ رمضان المبارک کے روزے بھی فرض فرمائے، اور یہ ہر مسلمان مرد و عورت عاقل بالغ پر فرض ہے۔ اب دوستو، رمضان ختم ہونے سے پہلے آپ کو یہ 3 کام ضرور کرنے ہیں۔ رمضان المبارک اللہ کا عطا کیا ہوا ایک خوبصورت لمحات والا مہینہ اب ہم سے رخصت ہو رہا ہے اور اپنے پیچھے عید کی خوشخبری چھوڑ کر جا رہا ہے، لیکن کیونکہ رمضان کا آخری دن جب آئے گا تو ہم لوگوں کو ان 3 باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ پہلا ہے شکر۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو روزے رکھنے کی توفیق دی اور اس پورے مہینے عبادتوں میں مشغول رہنے کی توفیق دی۔ اس کا شکریہ ضرور ادا کریں، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو روزہ نہیں رکھ رہے تھے یا رکھنا چاہتے تھے لیکن کسی بیماری یا مجبوری کی وجہ سے نہیں رکھ پائے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو رمضان کا حق ادا کرنے کی توفیق دی ہے تو آپ پر شکرانہ واجب ہے۔ نمبر 2، استغفار۔ استغفار کا مطلب ہوتا ہے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہنا۔ جس طرح حرم شریف جیسی جگہ پر کیے گئے گناہ کا عذاب کئی گنا ہوتا ہے، اسی طرح رمضان جیسے مقدس مہینے میں اگر ثواب کئی گنا ملتا ہے تو عذاب بھی کئی گنا ہوتا ہے۔ اور پھر انسان تو خطاؤں اور غلطیوں کا پتلا ہے ہی، اس سے غلطیاں ہو جاتی ہے، کبھی جان بوجھ کر اور کبھی انجانے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ رمضان ختم ہونے سے پہلے اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش چاہے، کیونکہ ابھی رحمت کی بارش تھمی نہیں ہے، اس کا بھرپور فائدہ اٹھائے۔ نمبر 3، انعام کی رات کی عبادت۔ عید کی چاند رات ایک عبادت کی رات ہوتی ہے جس کا نام لیلۃ الجائزہ ہے، جس کا مطلب ہے انعام کی رات، اور اس رات میں اللہ تعالیٰ پورے مہینے میں کی گئی عبادتوں کا انعام عطا فرماتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا جس کو میں عطا کروں، اور ہے کوئی بخشش مانگنے والا جس کو میں بخش دوں۔ تو ایسا بہترین موقع پورے سال نہیں آئے گا، اس کو غنیمت جانیں اور اس کو شاپنگ اور دوسرے غیر ضروری کاموں میں نہ لگائیں، اور چاند رات کو سونے سے پہلے رات کا تھوڑا سا حصہ اللہ کی عبادت اور دعا میں لگا دے۔ کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ یہی رات آپ کی زندگی کے لیے بہت اہم ثابت ہو جائے۔ اس خیر کی بات کو پھیلانے میں بھی آپ حصہ ضرور لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ماہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ماہ رمضان کے سارے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان تمام تر برائیوں سے ہمیں بچائے جن برائیوں کے اندر مبتلا ہو کر پہلی قومیں ہلاک ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب کی مستحق قرار پائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں، کیا پتا کس کا لکھا آمین کب قبول ہو جائے۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔ تو گائز، آج ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے جو مسلم بھائی ہیں وہ روزہ کیوں رکھتے ہیں اور رمضان کا مہینہ اتنا پوتر کیوں ہوتا ہے۔ تو جیسا کہ ویڈیو میں بتایا گیا کہ
और रमजान के महीने में ना ये लगा लो कि सारे मतलब फरिश्ते रमजान का जो महीना होता है ना, वो बहुत ही पाक महीना बहुत होता है, पाक महीना पवित्र है। महीना होता है। उसमें सारे फरिश्ते दुआएं करते आपके हैं। लिए दुआ करते हैं कि मतलब अल्लाह भी वेट करता है कि कोई है जो मेरे से दुआ मांगने वाला है, क्योंकि इस महीने सारे मुस्लिम भाइयों की, चलो अगर नॉन मुस्लिम भी रोजा रखता है ना तो उसकी भी दुआ कबूल होती है। सारे फरिश्ते आपके लिए दुआ कर रहे होते हैं, दुआ भी करते हैं, अल्लाह आपके लिए रिज़्क भी रिजक बढ़ा देता है। रिजक बढ़ा देता है। अगर आपके हाँ। घर में तंगी है तो आपको ये रोजा जरूर रखना चाहिए। और अल्लाह अपने मतलब वहां पे क्या कहते हैं, जन्नत में दरवाजे खोल सारे देता है दरवाजे खोल देता और है अल्लाह। जहन्नुम के दरवाजे बंद कर देता है। हाँ, और और जो वो होते हैं, क्या बोलते हैं, जिन्नात वगैरह होते हैं जो जो तंग करते हैं हम अपने वो शैतान शैतान वगैरह होते हैं, उनके सरदारों को, शैतानों को, सभी को अल्लाह बंद कर देता है, मतलब उनको एक हिसाब से पर्दा कर देता है, सो दैट जो उनके उम्मती हैं, अल्लाह के उम्मती, नबी पाक के उम्मती, वो उनके नमाज में दखल अंदाजी ना करें, उनको तंग ना करें, सो दैट डिस्टर्ब ना हो इस वो। महीने में जो नमाज पढ़ता है या अल्लाह की हाँ, इबादत करता है रात को, तो अल्लाह मतलब जन्नत में उसके लिए एक सुंदर पत्थर के साथ, मतलब जन्नत के पत्थर के साथ वहां पे घर भी बना के घर भी रखता है। बनाता है। और और उन्होंने पेड़ बोला भी एक पेड़ होता है, वो हाँ, कितना किलोमीटर, हजारों किलोमीटर लंबा होता है कि एक घोड़ा भी उसके मतलब आसपास घूमे तो भी वो खत्म नहीं होगा, इतना लंबा पेड़ है, उसकी परछाई इतनी ज्यादा होती है। तो अल्लाह तो तो अपने बंदों के लिए बहुत कुछ सोचता है उस महीने में, पर कुछ लोग नहीं कर पाते, कई नहीं कर नहीं पाते। और दूसरी करना बात ही है, नहीं चाहते कुछ कुछ लोग लोग। करना ही नहीं चाहते, वो बोलते हैं कि मेरा बिजनेस है, मेरा ये है, मेरा वो, मेरा घर परिवार है। तो वो जो जिसने इस महीने को मिस कर दिया ना, तो वो सोच लो उसने अपनी जिंदगी का सबसे कीमती वक्त जाया कर दिया। बिल्कुल। और दूसरी बात, जो अल्लाह ने डबल की चीजें की हैं, अगर इस महीने में वो आपको प्यार करता है ना, अल्लाह आपको इनाम देता है, आपके दिली जन्नत के दरवाजे खोलता है। तो अगर आपने इस महीने में कोई गलत काम किया, कुछ बदी की, किसी का बुरा किया, शराब पी, जुआ खेला, कुछ भी किया, तो इस गुनाह की सजा कभी भी नहीं, मतलब बिल्कुल इस गुनाह की वजह से बचा कोई भी आपको नहीं बचा बचा सकता। नहीं सकता, और आपको आग जहन्नुम में आपकी जगह पक्की पक्की हो हो जाएगी। जाती है। और वो भी नहीं, कयामत के दिन जो आपका हाल होगा ना, वो बहुत बुरा होगा, आपकी सारी पुश्तें खराब हो जाएंगी। मतलब ये काम मत करना। बल्कि मैं तो ये बोलता हूँ कि इस महीने को जितना हो सके ना उतना यूटिलाइज करो अपनी भलाई के लिए। रात को मतलब सोने, अल्लाह इस महीने में तो दिल खोल देता है अपना। दिल अल्लाह ने दिल खोला होता है। और सबसे बड़ी बात जो हमें पता चली कि रमजान के महीने में ना 3 चीजें जरूरी करनी है। सबसे पहले शुक्र, अल्लाह का शुक्रिया करना, शुक्रिया जरूर करना कि आपने हमें ये जिंदगी दी और आपने हमें रोजे के लायक बनाया, हम बिल्कुल रोजा रख सके, क्योंकि आपकी रहमत के बिना हम नहीं रख सकते थे। और आपने हमारे लिए जन्नत के दरवाजे खोले, क्योंकि आपके कृपा कृपा के, आपके आशीर्वाद के बिना हम रोजा नहीं रख सकते थे और जन्नत वाले नहीं बन सकते थे। तो इसके लिए बिल्कुल। आपको शुक्रिया करना है। और दूसरी बात है, ये गलत कामों से आपको बचना है, क्योंकि इसकी जो गुना अल्लाह ने गलत कामों से भी बचना। अल्लाह ने रोजा ना रखने की भी चीजें बताई हैं कि हाँ वो किसको एक्चुअली बिल्कुल, कहते हैं लीवरेज देनी, कुछ को छूट दी हुई है छूट कि देनी जो की। हाँ, नहीं रखना चाहते वो 3-4 मतलब कैटेगरी के लोग कैटेगरी हैं। जो बीमार है, हम्म, पहले तो जो सफर कर रहा है वो, हाँ, जो ट्रेवल में हाँ, कर रहा है, जो हाँ, सफर कर रहा है, और जो बीमार है वो तो नहीं रख या सकते। किसी का कोई एक्सीडेंट हुआ हाँ, है, या सपोज करो किसी के घर में बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, हाँ, तो ऐसे लोगों के लिए मतलब अल्लाह ताला ने ये बोला है कि आपको इसमें छूट है, फिर भी आप उसी मुसीबत में भी अल्लाह को याद करना, तब भी आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। और इस महीने में अगर नमाज पढ़ ली आपने, चलो आपने रोजा नहीं भी रखा कोई बात नहीं, लेकिन अगर अपने नमाज भी पढ़ ली ना, तब भी अल्लाह खुश होता है। खुश हो जाएगा। वो आपके लिए पता नहीं क्या क्या रहमतें दे देगा आपको। और जिसने इस महीने में, हमें आज ये पता चला कि इफ्तार क्यों दी जाती है। हाँ, इफ्तार हमने, क्योंकि हमारे इंडिया में ना इफ्तार पार्टियां बहुत दी जाती हैं रमजान के हाँ, महीने में, बड़े बड़े सेलिब्रिटी देते हैं और भी लोग देते हैं। तो उसका कारण ये है कि हाँ, फरिश्ते दुआ पढ़ते हैं उस टाइम हाँ, आपके आप लिए। जितने लोगों को खाना खिलाते हो ना, उतने ही ये लगा लो उससे डबल ट्रिपल आपके लिए फरिश्ते आपके पता लिए नहीं दुआ करते हैं। क्या क्या रहमतें वो पहले से तय कर दी जाती हैं आपके लिए, सारे रिश्ते। बिल्कुल। तो गाइज मैं सच में बता रहा हूँ, आप बड़े लकी हो कि आपके लिए ये महीना आपको मुकद्दस किया गया है अल्लाह पाक की तरफ से। तो इसको ना अपने बेटरमेंट के लिए यूज कीजिए, जितना कर सकते हो। अपने इवन कि अपने बच्चों को भी लगाइए अपने साथ, सो दैट उनमें संस्कार आए। वीडियो में इस भी बताया गया कि रोजा सबको रखना सबको चाहिए, रखना चाहिए, हाँ, मुस्लिम को, हर मुस्लिम को हाँ। रोजा रखना चाहिए। मैंने तो कई बार ये भी देखा है कि जो हमारे नॉन मुस्लिम भाई हैं, हिंदू भाई हैं, वो भी वो रखते भी हैं। रोजा रखते मैंने हैं कई कई बारी। देखे हैं हाँ, लोग वो रखते हैं। जो
अपनी अपनी श्रद्धा है ना, वो भगवान तो सही एक बात ही है, है, अल्लाह भगवान तो भगवान। ये अल्लाह तो एक ही है। सोचो उनको रोजे का मतलब पता है, सही इसलिए बात वो है। रखते हैं, क्योंकि ये तो हर बंदे को रखना चाहिए ना, क्योंकि अल्लाह ताला ये थोड़ी बोलता मैं अकेला मुस्लिमों का पर हूँ। मेरे को ऐसा लगता है ना, रोजा रखना सबसे मुश्किल काम है, क्योंकि देखो फास्टिंग हम रखते हैं तो उसमें पानी वगैरह पी लेते हैं, पर रोजा एक नहीं ऐसी गाइस बताइए, आप लोग बताइएगा, क्या सच में जो रोजा होता है उसमें आप लोग पानी नहीं पीते बिल्कुल भी? हम मेरे फ्रेंड्स थे तो वो तो नहीं पीते थे, मतलब इवन दो जो आपका सलाइवा होता है जीभ पे आता है वो भी आप गल्प नहीं कर सकते, वो अंदर नहीं निकाल सकते, नहीं जितना आप मुझे नॉलेज है। बट आप बताना बताना कमेंट में, कमेंट में कि आप मैं भी ऐसे सही ही करते सोच रही हूँ हो? क्या। मतलब क्या आप लोग भी ऐसे करते हो? और रोजे में और क्या क्या मतलब आपको डिसिप्लिन में रहना पड़ता है, और कौन कौन से हाँ, नियम है जिनमें आपको रहना पड़ता है? जैसे आप क्या कर सकते हो रोजे में और क्या नहीं क्या कर नहीं सकते, कर मतलब क्या सकते। खा सकते हो या क्या आपको नहीं खाना, रोजा कब आपको तोड़ना होता है, जैसे कब आपको खाना खाना होता है, तो ये कमेंट में जरूर बताइएगा। बाकी ओवरऑल वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव थी, एज ए नॉन मुस्लिम हमें बहुत कुछ नॉलेज मिली, आज सही माने में हमको रोजे का मतलब पता चला मतलब है। पता लगा तो एक्चुअली, आगे हाँ। आगे भी हम भी किसी को बता सकते हैं कि नहीं यार, रोजे का मतलब ये होता है और इसलिए रोजा रखा जाता है। तो गाइस इसी गुड नोट के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आप भी दीन के रास्ते पे चलिए, नबी पाक की बताई हुई बातों को फॉलो कीजिए, इस्लाम की शिक्षा को फॉलो कीजिए, अपने बच्चों को भी सिखाइए, अच्छा खाइए, अच्छा पाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग साइनिंग ऑफ। ऑफ।